अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। एक जंगल में एक शेर था। इस्लामी कहानी। पुराने ज़माने की बात है। एक विशाल जंगल था, घना, रहस्यमयी और ऐसा कि सूरज की रोशनी भी उसके पत्तियों को चीरकर मुश्किल से अंदर आती थी। उसी जंगल में एक खौफनाक, ताकतवर और शान वाला शेर रहता था। लोग उसे सुल्तान ए जंगल कहते थे। उसके एक दहाड़ने से पूरा जंगल कांप उठता था। लेकिन यह कहानी शेर से ज़्यादा एक ऐसे इंसान की है जिसका सबसे बड़ा सहारा सिर्फ अल्लाह था। शुरुआत एक मुसाफिर का रास्ता भटकना। जंगल के पास एक छोटा सा कस्बा था। उस कस्बे में एक गरीब मगर नेक दिल लकड़हारा रहता था। नाम था यूसुफ। वह दिन रात मेहनत करता मगर हमेशा कहता, रिज़्क़ देने वाला अल्लाह है, मैं तो बस कोशिश करता हूँ। एक दिन वह जंगल में काम करते करते रास्ता भटक गया। सूरज ढलने लगा था। चारों तरफ सन्नाटा, हवा में अजीब खामोशी फैलने लगी। पत्तियों की सरसराहट भी डर पैदा कर रही थी। यूसुफ ने कहा, या अल्लाह, आज मुझे अपनी हिफाजत में रखना। अंधेरा और खौफ। रात पूरी तरह उतर चुकी थी। आसमान में चांद बादलों के पीछे छुपा था। जुगनू भी कम दिखाई दे रहे थे। यूसुफ धीरे धीरे चलते हुए एक बड़े पेड़ के नीचे बैठ गया। उसने सोचा, सुबह तक यहाँ आराम कर लेता हूँ और फिर रास्ता खोज लूँगा। लेकिन तभी दूर से एक डरावनी आवाज़ आई, गुर्रो। यूसुफ के दिल की धड़कन तेज हो गई। आवाज़ करीब आती गई और अचानक घनी झाड़ियों के बीच से एक बड़ा सा शेर बाहर आया। उसकी आंखें आग की तरह चमक रही थी। शेर का सामना। यूसुफ डर से कांप गया। उसने सोचा कि अब शायद उसका आखिरी वक्त है, मगर अगले ही पल उसने गहरी सांस ली और कहा, मेरी जान तेरे हाथ में है। ए अल्लाह, अगर ये शेर मुझे खा ले तो तेरी मर्जी, अगर तू चाहे तो ये भी मेरी हिफाजत करेगा। शेर धीरे धीरे कदम बढ़ाते हुए यूसुफ के करीब आया। उसने दहाड़ नहीं मारी, उसने हमला नहीं किया, बल्कि आश्चर्य की बात, वह यूसुफ के पास बैठ गया। यूसुफ को यकीन नहीं हुआ। डर और हैरानी दोनों महसूस हो रहे थे। अल्लाह की मदद। शेर ने एक हल्की आवाज़ में गुर्राया, जैसे कह रहा हो, डरो मत। यूसुफ ने कांपती आवाज़ में कहा, या अल्लाह, तू सबसे बड़ा है। अगर तू चाहे तो दुश्मन भी दोस्त बन जाए। रात भर शेर यूसुफ के पास बैठा रहा। कभी जंगल की तरफ दहाड़ता, जैसे किसी खतरे को दूर भगा रहा हो। कभी यूसुफ को देखता, जैसे उसकी हिफाजत कर रहा हो। यूसुफ ने दिल में सोचा, जिस शेर को देखकर
پورا جنگل ڈرتا ہے۔ آج وہ میرا پہرہ دار بنا بیٹھا ہے۔ اللہ کی قدرت ایسی ہی ہے۔ صبح کا چمتکار۔ صبح کی پہلی روشنی پتیوں سے چھن کر آئی تو شیر اٹھ کھڑا ہوا۔ اس نے یوسف کی طرف آخری بار دیکھا اور جنگل کی گہرائی میں کھو گیا۔ کچھ دیر بعد یوسف نے دور سے لوگوں کی آوازیں سنی۔ قصبے والے اسے ڈھونڈتے ڈھونڈتے جنگل تک آ گئے تھے۔ یوسف بھائی، آپ ٹھیک ہیں؟ رات کہاں گزاری؟ آپ کو شیروں کا ڈر نہیں لگا؟ یوسف مسکرائے اور کہا، ڈر تو تھا لیکن اللہ کا سہارا بڑا تھا۔ سب سے بڑا چمتکار یہ تھا کہ اللہ نے شیر کو میرے لیے پہرے دار بنا دیا۔ قصبے والے حیران رہ گئے۔ لوگوں کے لیے نصیحت۔ کچھ دنوں بعد یوسف کی یہ کہانی پورے علاقے میں مشہور ہو گئی۔ لوگ اس کی بات سن کر اپنی آنکھیں نم کر لیتے۔ یوسف ہمیشہ یہی کہتا، جب بندہ سچے دل سے اللہ پر بھروسہ کرتا ہے تو قدرت اس کے حق میں فیصلے کرتی ہے۔ کبھی کبھی بڑے سے بڑا خطرہ بھی اللہ کا بھیجا ہوا سہارا بن جاتا ہے۔ ایک بوڑھے عالم کی بات۔ ایک دن قصبے کے عالم اسلامی ودوان نے یوسف سے کہا، بیٹا، یہ کیسی حفاظت تھی؟ جانتے ہو، اللہ اپنے نیک بندوں کی رکھوالی کرتا ہے، جیسے اس نے حضرت دانیال علیہ السلام کو شیروں کی گفا میں بچایا تھا۔ یوسف کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اسے لگا کہ وہ بھی اللہ کی ایک چھوٹی سی قدرت کا حصہ بن گیا۔ کہانی کی عبرت سیکھ۔ توکل، بھروسہ سب سے بڑی طاقت ہے۔ اللہ چاہے لے تو خطرہ بھی رحمت بن جاتا ہے۔ انسان کی اصلی طاقت اس کا ایمان ہے، نہ کہ اس کی دولت یا لوگ۔ جنگل کا سب سے خطرناک شیر بھی اللہ کی مرضی کے بنا کچھ نہیں کر سکتا۔ مصیبت میں گھبراؤ مت۔ سجدوں سے بڑھ کر کوئی ہتھیار نہیں۔ جنگل کا شیر بھی آج ایک غریب انسان کا پہرے دار بن گیا۔ جب اللہ ساتھ ہو تو خوف بھی رحمت بن جاتا ہے۔ اکیلے جنگل میں رات اور حفاظت کے لیے صرف اللہ۔ شیر آیا لیکن حملہ نہیں کیا۔ اللہ کے بندے کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ آمین۔ صدقہ جاریہ سمجھ کر ویڈیو کو شیئر کریں۔ السلام علیکم۔